तमाम वाक़यात से आप अच्छी तरह आगाह हैं। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि हुआ क्या था कि डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब जो कि ऑफिशिएट कर रहे थे ऑन बिहाफ, स्पीकर साहब नहीं थे, तो वोटिंग से पहले उस वक्त के जो वज़ीर इत्तलात अगर साजिश का ताना बाना हमसे मिले तो हम सजा भुगतने को तैयार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक बार फिर इमरान खान को पाकिस्तान का सबसे झूठा शख्स करार दे दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, ऑडियो लीक करने में हुकूमत का कोई किरदार नहीं, और अगर ऑडियो लीक करनी होती तो हम अपनी क्यों कराते। ना जाने क्या क्या इल्ज़ामात लगाए गए जिसका कोई सर था ना पैर, और इमरान खान ने मुल्क के साथ साजिश की। ऑडियो लीक में इमरान खान ने कहा कि हमने खेलना है, अमरीका का नाम नहीं लेना। साजिशी टोले ने मुल्क का वक्त बर्बाद किया। मुबारकबाद देना चाहता हूं अफवाज पाकिस्तान को, जिन्होंने अचानक इस मुश्किल में उतर कर शहादतों समेत लोगों की मदद फरमाई। ये इंतखाब का साल है, इसमें पोलराइजेशन को खत्म कर लें। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब। कहा, पोलराइजेशन खत्म करने के लिए इत्तेहाद की ज़रूरत है, जबकि पाकिस्तान में साफ और शफाफ इंतखाबात की मांग रहती है। हर इलेक्शन को चैलेंज करने से पाकिस्तान में इस्तेहकाम कैसे आएगा। सियासी जमातें बैठ कर बातचीत करके एक दूसरे को मुतमईन करें। साइबर पावर में छोटे छोटे मुल्क पाकिस्तान से आगे हैं। दुनिया की जंगें अब साइबर वर्ल्ड में होंगी, इसलिए देखना होगा इसमें हमारी तैयारी क्या है। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास, सदर का खिताब। बेशतर अरकान अपनी नशिस्तों से उठकर चले गए। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ की ज़ेर सदारत इजलास में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स ने शिरकत नहीं की। सदर के खिताब के दौरान अपोजिशन लीडर राजा रियाज समेत PTI के मुनहरिफ अरकान ने एहतजाज और नारेबाजी की, जबकि ख्वाजा आसिफ ऐवान में दीगर अराकीन को वॉक आउट के लिए कायल करते रहे। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में आने वाले सदर ने मुल्क का आइन तोड़ा। अदालतें इसे आर्टिकल 6 के तहत सजा दें। सदर मुमलिकत की तकरीर का बायकॉट करने के बाद वफाकी वज़रा की मीडिया से गुफ्तगू। राना सनाउल्लाह ने कहा, सदर का रवैया सदर मुमलिकत से ज़्यादा एक जमात की तरफ है, इसलिए हमने तकरीर सुनी नहीं, बाहर आ गए। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा, सदर ने बतौर आइनी सरबराह अपनी जिम्मेदारियाँ बेहतर तौर पर अदा नहीं की। आज पार्लियामेंट में आने वाले सदर ने मुल्क का आइन तोड़ा। आइन के मुताबिक सदर पर आर्टिकल 6 लगता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है। जिस शख्स ने असम्बली तोड़ी वो यहाँ आकर तकरीर करता है। असम्बली में किसी सूरत वापस नहीं जाएंगे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का दो टोक ऐलान। कहा, हमने पहले दिन से कहा था मौजूदा हुकूमत जमहूरी नहीं बल्कि क्रिमिनल है। साइफर को फिर जिंदा करने पर हुकूमत का मशकूर हूँ। साइफर में वाज़ेह लिखा है कि इमरान खान को हटाया जाए। साइफर से फ़ायदा उठाने वाले इसकी तहकीकात कैसे कर सकते हैं। लॉन्ग मार्च ज़्यादा दूर नहीं, पूरी तैयारी के साथ आ रहे हैं। इमरान खान ने तोशाखाना के मामले पर हुकूमत को तहकीकात का चैलेंज भी दे दिया। कहा, हम आम इंतखाबात की तरफ जाएंगे। ज़िमनी इलेक्शन में जितनी भी धांधली कर लें, हम ही कामयाब होंगे। मैं इमरान खान के पीछे पाकिस्तान आया, सोचा अपने मुल्क और गांव के लिए काम करूं। रहनुमा PTI शहबाज गिल कहते हैं, अब समझ आया कि सियासत में लोग करप्शन क्यों करते हैं।
सियासतदान करप्शन के लिए बंधे हुए हैं, बहुत मुश्किल हालात से निकलकर प्रोफेसर बना। हमें करप्शन के निज़ाम को बदलने के लिए रूल ऑफ लॉ बनाना पड़ेगा, रूल ऑफ लॉ से मुल्क बनेगा। मरियम साहिबा किस तरह बाहर गईं, बाहर जाके अब औरत कार्ड खेला जाएगा। इनके अलग केसेस बनते हैं, हमारे ऊपर अलग केसेस बनाए जाते हैं। अजीम फौज कभी अपने लोगों पर गोली नहीं चलाएगी, मुज़ाकरात की मेज़ पर लाएगी और साफ शफाफ इलेक्शन कराएगी। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद का ट्वीट, कहा आर्मी चीफ के बयान के बाद अफवाहें ख़त्म हो गईं, अब फौरी इलेक्शन होने चाहिए। हुकूमत इस्लामाबाद के 25 लाख लोगों को किला बंद करेगी तो लोग इस्लामाबाद के अंदर और मारगिला की पहाड़ियों से निकलेंगे। बैलेट के मुकाबले में बुलेट का इस्तेमाल सारे मुल्क में सियासी आग लगा देगा। बरतानिया से 190 मिलियन पाउंड की पाकिस्तान मुंतकली के मामले पर नायब ने साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद को बतौर गवाह तलब कर लिया। उन्हें काबीना मीटिंग में शिरकत पर बतौर गवाह तलब किया गया। इस सिलसिले में उन्हें नोटिस भी जारी कर दिया गया। 24 अक्टूबर दिन 11 बजे नायब रावलपिंडी में हाजिरी यकीनी ना बनाई तो नायब ऑर्डिनेंस के तहत कार्रवाई की जाएगी। नैब की तरफ से काबीना अरकान को बतौर गवाह तलबी का नोटिस रियासत की तौहीन है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी का रद्द अमल, कहा काबीना अपने फैसलों के लिए किसी अदारे को जवाबदेह है तो वो पार्लिमान है। पार्लिमान के अलावा किसी अदारे का काबीना अरकान को तलब करना आइन की खिलाफ वर्जी है। हुकूमत से कहता हूँ अपने इंतकाम के लिए अदारों का बेड़ा गर्क ना करें। पाकिस्तानी रुपए ने अमरीकी करेंसी को दबोच डाला। डॉलर की मुसलसल उड़ान के बाद बेकदरी का सिलसिला जारी। इंटरबैंक में डॉलर ₹2.19 सस्ता 221 रुपये 75 पैसे का हो गया। दूसरी जानिब ओपन मार्केट में डॉलर $225.20 का हो गया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी आज कारोबार का मुस्बत आगाज हुआ। 100 इंडेक्स 151 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 41,762 पर आ गया। बिलियन का और पैकेज दे दें। पाकिस्तान को एक्सपोर्ट्स की ज़रूरत है तो हमने वो भी दिया, लेकिन 247 अरब की टारगेटेड। अभी तो डंडा चलाया ही नहीं और डॉलर के रेट मार्केट में खुद ठीक हो गए। अमरीकी करेंसी की सही कीमत 200 रुपये से कम है। ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन से कामयाब मुज़ाकरात के बाद इसहाक डार की मीडिया से गुफ्तगू, कहा बरामदी शोबे के लिए बिजली का नर्ख 20 रुपये फी यूनिट मुकर्रर करने का फैसला किया। पाकिस्तान को एक्सपोर्ट्स की ज़रूरत है। डॉलर की कीमत कम होने से पाकिस्तान के बैरूनी कर्ज में 2600 अरब रुपये कमी आई है। करेंसी रेट में हेर फेर करने वाले निजी बैंकों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मरियम नवाज के बाद वज़ीर आला पंजाब भी लंदन पहुंच गए। परवेज इलाही कहते हैं 5 साल बाद मोनस इलाही की फैमिली से मिलने लंदन आया हूँ। नवाज शरीफ से मिलने का कोई शौक नहीं, काफ़ी अरसा साथ रहने के बाद इंसान को सीख जाना चाहिए। मुझे उनके घर का भी इल्म है, एक एक शख्स का इल्म है। मॉडल टाउन में जिस तरह राना सनाउल्लाह ने गोलियां चलाईं, उम्मीद है उन्हें सज़ा होगी। लॉन्ग मार्च के दौरान राना साहब को खड़े होने की जगह नहीं मिलेगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा दौरा अमेरिका मुकम्मल करके वतन वापसी के लिए रवाना। आर्मी चीफ ने दौरे के दौरान अमरीकी वज़ीर दिफा समेत बाइडन इंतजामिया के आला ओहदेदारान के साथ मुलाकातें की। ज़राए के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अफगानिस्तान, चीन और भारत के मामलात पर भी बात की। आर्मी चीफ ने बताया पाकिस्तान तनाज़े कश्मीर का जल्द हल चाहता है।
سیلاب نے چاہتے چاہتے تباہی کی داستانیں رقم کر دیں. سندھ میں 1.5 ماہ گزرنے کے باوجود مختلف شہروں میں پانی جمع. خیرپور ناتھن شاہ کے مصروف تجارتی مرکز پر کشتیوں کی بھرمار. تعفن اور بدبودار پانی سے زندگی دشوار. مکین پریشان. دوسری جانب نوشہرو فیروز کے علاقے بھریا روڈ میں متاثرین راشن اور طبی سہولیات کے منتظر. کیمپس میں سہولتیں نہ ہونے سے ملیریا، گیسٹرو، ڈائریا سمیت دیگر امراض نے مشکلات بڑھا دیں. یورپ کے کافی ممالک کو آپ اکٹھا بھی کرے وہ 33 ملین تک نہیں پہنچ جاتے ہیں. کینیڈا کا 90% پاپولیشن ہے. میں یونائٹڈ نیشنز میں تھا تو میں نے وہاں کے جو وزیر خارجہ تھے ان سے پوچھے کہ اگر آپ کا 90% سیلاب زدگان کے لیے مدد کی بھیک نہیں. آلودگی پھیلانے والے ممالک سے ماحولیاتی انصاف چاہتے ہیں. وزیر اعظم کی برطانوی اخبار کو انٹرویو. کہا مالی معاونت قرضوں کی صورت میں نہیں ہونی چاہیے. عالمی برادری کو سیلاب زدگان کے لیے مزید بہتر اور بڑے منصوبے کے ساتھ آگے آنا چاہیے. ادھر وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں ملک بھر میں سیلاب سے تقریباً 30 ارب ڈالر کا نقصان ہوا. سیاسی جماعتیں اس وقت سیاست کو ترک کر دیں. ملک کے بڑے حصے میں تاحال سیلابی پانی موجود ہے. ایشیائی ترقیاتی بینک کا سیلاب زدگان کی مدد کے لیے پاکستان کو 2.5 ارب ڈالرز کی امداد دینے کا اعلان. اسلام آباد میں وزیر خزانہ اسحاق ڈار سے ایشیائی ترقیاتی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر راجونگ جی نے وفد کے ہمراہ ملاقات کی. ملاقات میں پاکستان کے اندر بینک کے مالی تعاون سے جاری منصوبوں کی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا گیا. اور قومی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی سے افریقی T20 سیریز کے لیے نیوزی لینڈ میں موجود. پی سی بی نے ٹویٹر پر کھلاڑیوں کے ڈنر کی تصاویر شیئر کر دیں. پی سی بی کی جانب سے شیئر کی جانے والی تصاویر میں قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم سمیت دیگر کھلاڑی موجود سے. ملکی سیریز کے پہلے میچ میں کل پاکستان اور بنگلہ دیش آمنے سامنے ہوں گے. ہفتے کو نیوزی لینڈ اور پاکستان کے درمیان مقابلہ ہوگا. السلام علیکم. کوہ نور نیوز کے ساتھ میں ہوں محروف خالد. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. بلیٹن کا باقاعدہ آغاز اس شارٹ بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ اگر سازش کا تانا بانا ہم سے ملے تو ہم بھگتنے کو تیار ہیں. عمران نیازی پاکستان کا سب سے جھوٹا وزیر اعظم ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ آڈیو لیک کرنے میں حکومت کا کوئی کردار نہیں اور اگر آڈیو لیک کرنی ہوتی تو ہم اپنی کیوں کراتے. انہوں نے کہا کہ ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے عدم اعتماد کی تحریک کو مسترد کر دیا تھا اور صدر نے 20 منٹ میں اسمبلی توڑنے کی منظوری کی. اور انہوں نے ایک یعنی لکھا بندہ اسٹیٹمنٹ انہوں نے پڑھا یا انہوں نے زبانی کہا یا لکھا ہوا تھا مجھے اب یاد نہیں ہے, اور کہا جی کہ یہ سازش ہوئی ہے اس حکومت کے خلاف اور اس سازش کے یعنی جو تانے بانے جو ہیں وہ غیر ملکی طاقت ہے اور یہ جو اپوزیشن جو اس وقت یہ موشن لے کے آئی ہے. اسی وقت سوری صاحب نے ایک لکھا ہوا بیان پڑھا اور کہا کہ میں یہ موشن جو ہے اس کو ریجیکٹ کرتا ہوں. یعنی اس سازش کی جو کہانی ہے اس کی بنیاد پر نہ ہم سے پوچھا نہ کسی اور سے پوچھا. میں لیڈر آف دی اپوزیشن تھا, میں چیختا رہ گیا کہ بھائی آپ میری بات سنیں. ٹنکا جی نہیں, ود ان نو ٹائم فوری طور پر عمران نیازی خان وہ ٹی وی سکرینز پر نمودار ہوئے
اور کہا کہ میں اسمبلی توڑ رہا ہوں. یہ میں آپ سازش کا آپ کو پورا ایک جو لنک ہے وہ بتا رہا ہوں. اور 20 منٹ کے اندر صدر پاکستان نے اسمبلی کو ڈیزالو کرنے کی سمری جو ہے اپروو کر دی. گورنر پنجاب تو مہینوں لگ گئے انہوں نے اسمبلی اپنے پاس لیے رکھی. اور اس طرح کی بے شمار امپورٹنٹ جو معاملات ہیں مملکت کے وہ صدر صاحب کے پاس ہفتوں پڑے رہتے ہیں. اٹارنی جنرل کی اس طرح کی بے شمار فائلیں ہیں. لیکن اسمبلی ڈیزالو کرنے کی جو سمری تھی وہ 20 منٹ میں انہوں نے اس کو اپروو کر دی. آپ خود اندازہ لگائیں کہ اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر وہ سازش کی جو کہانی بیان کی گئی وزیر اطلاعات کی زبانی اس کو منون مان کر بغیر کسی سے پوچھے کہ بھائی بتائیے اس کا آپ کو جواب دے گا, میں دوں گا, شاہد عباسی دیں گے, یہ دیں گے, کوئی اور دے گا, فوراً اس کو ریجیکٹ کیا موشن کو اور چلتے ہوئے فوراً عمران خان صاحب آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں اسمبلی. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے سیاسی پولرائزیشن کی موجودگی کو تسلیم کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ انتخاب کا سال ہے, اس میں پولرائزیشن کو ختم کر لیں. پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ پولرائزیشن ختم کرنے کے لیے اتحاد کی ضرورت ہے, جبکہ پاکستان میں صاف اور شفاف انتخابات کی مانگ رہتی ہے. انہوں نے سوال اٹھایا کہ ہر الیکشن کو چیلنج کرنے سے پاکستان میں استحکام کیسے آئے گا. 1500 سے زائد افراد اس میں جاں بحق ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ حکومتیں, پروونشل گورنمنٹس, فیڈرل گورنمنٹ اور اس کے ساتھ ساتھ این ڈی ایم اے, پی ڈی ایم ایز, این جی اوز, سب نے جس انداز سے اتر کر سیلاب زدگان کی مدد کی, میں اس پر بھی ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ اس انداز سے کام نہ کیا جاتا تو جانی نقصان بھی زیادہ ہوتا اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی امکان ہے کہ مالی نقصان بھی بہت زیادہ ہوتا. سیلاب نے جس طرح سے پاکستان کی سرزمین پر مشکلات پیدا کی ہیں اس کا میں اور آپ جانتے ہیں کہ جو گلوبل وارمنگ اور انوائرمنٹ کے اندر تبدیلی آ رہی ہے اس میں پاکستان کا شاید 1% بھی حصہ نہ ہو, مگر یہ بھی میں اور آپ جانتے ہیں کہ دنیا بھی یہ کہہ رہی ہے اور پاکستان نے دیکھ بھی لیا کہ اس کے اثرات پاکستان پر شدید مرتب ہو رہے ہیں. میں جن ایجنسیز نے مدد کی اس کی بھی تعریف کرنا چاہتا ہوں. حکومت پاکستان نے جس انداز سے کام کیا, جس انداز سے BISP نے لوگوں تک رقومات پہنچائیں, میں سمجھتا ہوں کہ اس کی تعریف بھی ضروری ہے. انٹرنیشنل فوکس بھی سیلاب پر آیا ہے اور UN سیکرٹری جنرل صاحب نے پاکستان کا دورہ بھی کیا اور ہوائی جہاز کے اندر بھی انہوں نے وہاں پر جا کر خود دیکھا اور شروع میں جو ایسٹیمیٹ کا اعلان کیا اس کے بعد اس ایسٹیمیٹ کے حوالے سے. پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں صدر پاکستان عارف الوی کے خطاب کے دوران حکومتی اور اپوزیشن کے بیشتر اراکان اپنی نشستوں سے اٹھ کر چلے گئے. اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کی زیر صدارت اجلاس میں پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز نے شرکت نہیں کی. صدر کے خطاب کے دوران اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض سمیت PTI کے منحرف ارکان نے احتجاج اور نعرے بازی کی, جبکہ خواجہ آصف ایوان میں دیگر اراکین کو واک آؤٹ کے لیے قائل کرتے رہے. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اور وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں آنے والے صدر نے ملک کا آئین توڑا, عدالتیں اسے آرٹیکل 6 کے تحت سزا دیں. صدر مملکت کی تقریر کا بائیکاٹ کرنے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ نے کہا کہ صدر کا رویہ صدر مملکت سے زیادہ ایک جماعت کی طرف رہا ہے, اس لیے ہم نے تقریر سنی نہیں باہر آ گئے. صدر نے غیر آئینی اقدامات کیے تھے, انہوں نے بطور آئینی سربراہ اپنی ذمہ داریاں بہتر طور پر ادا نہیں کیں. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم بھی اسی وجہ سے نہیں آئے کیونکہ آج پارلیمنٹ میں آنے والا یہ وہ شخص ہے جس نے ملک آئین توڑا. صدر شاہ ملک کا ایک ستون ہوتا ہے, لیکن اس ستون نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے. آئین کے مطابق صدر پر آرٹیکل 6 لگتا ہے, عدالتیں صدر کو آرٹیکل 6 کے تحت سزا دیں. عدالتوں کو سب معاملات کا علم ہے.
وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ جس شخص نے اسمبلی توڑی ہوئی ہے اس کو شرم حیا آنی چاہیے، اسمبلیاں واپس بھیجتا ہے اور یہاں آ کر تقریر کرتا ہے۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا ہے کہ اسمبلی میں کسی صورت واپس نہیں جائیں گے۔ ہم نے پہلے دن سے کہا تھا کہ ہماری حکومت جمہوری نہیں بلکہ کرمنل ہے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ سائفر کو پھر زندہ کرنے پر حکومت کا مشکور ہوں۔ سائفر میں واضح لکھا ہے کہ عمران خان کو ہٹایا جائے۔ سائفر سے فائدہ اٹھانے والے اس کی تحقیقات کیسے کر سکتے ہیں؟ توشہ خانہ کے معاملے پر عمران خان نے حکومت کو تحقیقات کا چیلنج دے دیا اور کہا کہ چیلنج کرتا ہوں کہ توشہ خانہ کیس کی کھلی سماعت کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم عام انتخابات کی طرف جائیں گے، ضمنی الیکشن میں جتنی بھی دھاندلی کر لیں ہم ہی کامیاب ہوں گے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ لانگ مارچ زیادہ دور نہیں، لانگ مارچ کے لیے پوری تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں۔ رہنما پی ٹی آئی شہباز گل کا کہنا ہے کہ میں عمران خان کے پیچھے پاکستان آیا، پاکستان آ کے اپنے ملک اور گاؤں کے لیے کام کروں۔ اب بات سمجھ آیا کہ سیاست میں لوگ کرپشن کیوں کرتے ہیں۔ سیاستدان کرپشن کے لیے بندھے ہوئے ہیں۔ اداروں میں بغاوت پر اکسانے کے کیس کی سماعت میں وقفے کے دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے شہباز گل کا کہنا تھا کہ بچپن میں بہت مار کھا کر پڑھا ہوں، بہت مشکل حالات سے نکل کر میں پروفیسر بنا۔ یہاں جتنے ایم این اے نے کرپشن نہ کر کے سیٹیں لیں، جتنے پیسے ان لوگوں نے خرچ کیے اتنے مجھے تنخواہ ملتی تھی۔ مجھے اس نظام کو بدلنے کے لیے رول آف لا بنانا پڑے گا، رول آف لا سے ملک بنے گا۔ مریم صاحبہ کس طرح باہر گئیں؟ پی ٹی آئی رہنما کا کہنا تھا کہ باہر جا کے اب عورت کاٹ کھلا جائے گا، ان کے الگ کیسز بنتے ہیں، ہمارے اوپر الگ کیسز بنائے جاتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے بانی رکن رضوان کریم چوہان اور مشیر اطلاعات پنجاب عمر سرفراز چیمہ کی ملاقات، موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں وفاق کی طرف سے پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو ہراساں کیے جانے پر سخت الفاظ میں مذمت کی گئی۔ دونوں رہنماؤں کی طرف سے عہد کیا گیا کہ عمران خان کی کال پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ہر اول دستے کے طور پر اسلام آباد پہنچیں گے۔ مہنگائی نے عام آدمی سے 2 وقت کا نوالا بھی چھین لیا۔ لاہور میں ٹماٹر 300 اور پیاز 200 روپے فروخت ہونے لگے۔ پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع، قرارداد مسلم لیگ نون کی رکن سعدیہ تیمور کی جانب سے جمع کرائی گئی۔ آپ کو بتائیں کہ مہنگائی نے عام آدمی سے 2 وقت کا نوالا بھی چھین لیا ہے۔ لاہور میں ٹماٹر 300 اور پیاز 200 روپے فروخت ہونے کے خلاف پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع کی گئی۔ قرارداد مسلم لیگ نون کی رکن سعدیہ تیمور کی جانب سے جمع کرائی گئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بتا رہے ہیں چیف رپورٹر امجد جٹ۔ جی امجد، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی، لاہور میں ٹماٹر 300 روپے، پیاز 200 روپے فروخت ہونے کے خلاف پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع کرا دی گئی ہے۔ قرارداد مسلم لیگ نون کی رکن سعدیہ تیمور کی جانب سے جمع کرائی گئی، جس کا متن میں لکھا تھا کہ لاہور میں ٹماٹر کی قیمت اچانک 300 روپے تک پہنچ گئی ہے، پیاز عام مارکیٹ میں 200 روپے فروخت ہو رہا ہے۔ مارکیٹ میں منافع خور من پسند ریٹ پر ٹماٹر اور پیاز فروخت کر رہے ہیں۔ پنجاب حکومت کی جانب سے ناجائز منافع خوروں کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا۔ پنجاب حکومت نازی طرز کے حلف لینے میں مصروف ہے۔ ٹماٹر اور پیاز کی قیمتوں میں اضافے کا نوٹس لیا جائے۔ قرارداد میں یہ مطالبہ بھی کیا گیا کہ ٹماٹر اور پیاز کی سرکاری ریٹ میں فروخت یقینی بنائی جائے۔ جی بہت شکریہ امجد جٹ، آپ نے آگاہ کیا۔ امریکی ڈالر اپنے عروج کے بعد اب پستی کی جانب گامزن ہے۔ اس کے مقابلے میں پاکستانی روپیہ بدستور مستحکم ہو رہا ہے۔ آج صبح ہی کاروبار کے آغاز سے ڈالر کی قدر میں کمی آنی شروع ہو گئی ہے۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر 2 روپے 19 پیسے سستا ہونے کے بعد 221 روپے 75 پیسے کا ہو گیا۔ دوسری جانب اوپن مارکیٹ میں ڈالر 225 روپے 20 پیسے کا ہے۔ ادھر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج کاروبار کا مثبت آغاز ہوا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا 100 انڈیکس 151 پوائنٹس کے اضافے کے بعد 41,762 پر آ گیا ہے۔
وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ ابھی تو ڈنڈا چلایا ہی نہیں اور ڈالر کے ریٹ مارکیٹ میں خود ٹھیک ہو گئے۔ امریکی کرنسی کی صحیح قیمت 200 روپے سے کم ہے۔ آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن سے کامیاب مذاکرات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر خزانہ نے کہا کہ برآمدی شعبے کے لیے بجلی کا نرخ 20 روپے فی یونٹ مقرر کرنے کا فیصلہ کیا۔ مشکور ہوں کہ انہوں نے 12.7% ایکسپورٹس بڑھائیں اس کے نتیجے میں۔ اگر اسی ماڈل کو آنے والی حکومت فالو کرتی تو جو اس نے پہلے 3 سال میں 4000 ارب سے زائد قرضے اپنے اوپر چڑھا لیے ایکسٹرا صرف ڈیویلیویشن کی وجہ سے، جو کہ $20 بلین تھے، اور ان 3 سالوں میں جو ایکسپورٹس بڑھی وہ صرف $800 ملین تھے۔ تو اس کی وجہ یہ تھی کہ روپے کو کھلا چھوڑ دیا، اسپیکولیٹر اس سے کھیل انہوں نے شروع کر دی، اور ہم نے دیکھا کہ جو تباہی ہوئی۔ میں ہمیشہ عرض کرتا ہوں کہ یہ جو ان ریزنیبل مارکیٹ بیس روپے کو ہم نے کیا تھا الحمدللہ پی ایم ایل این نے، جب میں فائنانس منسٹر تھا فیبری 1999 میں، تو یہ مارکیٹ بیس کرنسی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہم اپنی کرنسی کو کھلا چھوڑ دیں اور جو چاہے وہ اسپیکولیٹرز اور جو ہنڈیز اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ اس میں اپنے یعنی کروڑوں اور تھوڑے سے ارب بنائے، اور ملک جو ہے وہ ہزاروں اربوں کے ایڈیشنل لون کے نیچے دب جائے۔ تو میرا خیال ہے یہ بڑا فیئر ہے۔ اور کوئی کل آپ دیکھیں کہ جو یو کے میں پچھلے چند دنوں میں انٹرونشن ہو رہی ہے، آپ دیکھیں کہ آپ کے نیکسٹ ڈور انڈیا نے اپنے انٹرونشنز کی ہیں، بنگلہ دیش نے انٹرونشنز کی ہیں، انڈیا نے تو تقریباً $100 ارب اس انٹرونشن میں لگا دیا۔ ہمارے پاس تو اتنے ریسورسز ہی نہیں ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے، چونکہ 98-99 بھی ہمارے ساتھیوں کو یاد ہے، 20, 13, 14 بھی یاد ہے، میرے ساتھ ڈیلنگ کی بات کر رہا ہوں روپے کی مضبوطی کے حوالے سے۔ تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میں جہاز میں جب بیٹھا۔ بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ قانون شکن عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن، سی سی پی او لاہور اور ڈی آئی جی آپریشنز کی ہدایت پر سٹی ڈویژن پولیس کی کارروائی۔ بادامی باغ پولیس نے 29 مقدمات میں مطلوب بدنام زمانہ ملزم اشفاق عرف چند گجر کو گرفتار کر لیا۔ ملزم اقدام قتل، اغوا، منشیات فروشی، فائرنگ، ناجائز اسلحہ سمیت سنگین وارداتوں میں ملوث ہے۔ دوسری جانب ملزم پر تشدد کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی، جس پر ڈی آئی جی آپریشنز افضال کوثر نے ایکشن لیتے ہوئے ایس ایچ او بادامی باغ کو معطل کر دیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر۔ جی وسیم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ دیکھیں جی، بادامی باغ کا علاقہ تھا جہاں پر اشفاق عرف چند گجر جو ہے وہ پولیس کو مطلوب تھا، جس کو جب پولیس نے گرفتار کیا تو اس کا سی آر او کے مطابق جو ہے وہ پہلے سے بھی 29 مقدمات کا ریکارڈ تھا، لیکن پولیس کی جانب سے جو سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل کی گئی اس میں جو ہے وہ پولیس تشدد کر رہی ہے اور اس کو جو ہے وہ کتے کی طرح بھونکنے کا کہہ رہی ہے کہ تم کتے ہو، اپنے منہ سے کہو، جس پر جو ہے وہ بدنام زمانہ کو گرفتار تو کیا گیا، اس کے خلاف مقدمہ بھی درج کیا گیا، لیکن ڈی آئی جی آپریشن نے سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو کا جو ہے وہ نوٹس لیا اور ایس ایچ او رائے جو آصف جوار کو جو ہے وہ سسپینڈ کر دیا ہے۔ پھر بات کی جائے اگر ملزم کی، تو ملزم جو ہے وہ علاقہ میں دہشت کی علامت سمجھا جاتا تھا، جس کو گرفتار جب کیا گیا اور اس کے تھانے لایا گیا تو اس کے خلاف مقدمہ درج کیا، لیکن وہاں پر تشدد کا جو معاملہ سامنے آیا اس کی ویڈیو جو ہے وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی، جس کا ایکشن ڈی آئی جی آپریشن جو ہے وہ افضال کوثر نے لیا اور فوری طور پر ایس ایچ او کو جو ہے وہ سسپینڈ کر دیا۔ پھر اگر بات کی جائے لاہور پولیس کی، تو جس طرح سے لاہور پولیس میں ملزمان کو گرفتار کیا جاتا ہے اور تشدد کا معاملہ سامنے آیا، جس طرح سے قائد اعظم انڈسٹریل ایریا میں جو ہے وہ ایک نوجوان کی ہلاکت ہوئی تھی، اسی پر جو ہے وہ ڈی اے جی آپریشن نے بھی اس کا ایکشن لیا تھا اور ایس ایچ او کے خلاف مقدمہ درج کر دیا تھا، لیکن بادامی باغ کے علاقہ میں جو چند گجر کو گرفتار کیا ہے اس کے اوپر پہلے سے بھی 29 مقدمات تھے، ہوائی فائرنگ۔ جی بہت شکریہ وسیم صابر، آپ نے اپڈیٹ کیا۔
لیسکو سرکل کی ڈویژن گلشن راوی میں 6 رکنی ڈکیت گینگ گرفتار، ملزمان کے قبضے سے LT لائن ایچ پول برآمد، شیرا کوٹ سے ٹرک، کار اور 30 لاکھ مالیت کا سامان بھی برآمد کیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ لیسکو سرکل کی ڈویژن گلشن راوی میں 6 رکنی ڈکیت گینگ گرفتار، ملزمان کے قبضے سے LT لائن ایچ پول برآمد کر لیا گیا، شیرا کوٹ سے ٹرک، کار اور 30 لاکھ مالیت کا سامان بھی برآمد کیا گیا ہے۔ ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ لیسکو سرکل کی ڈویژن گلشن راوی میں 6 رکنی ڈکیت گینگ گرفتار کر لیا گیا، ملزمان کے قبضے سے LT لائن ایچ پول برآمد کر لیا گیا ہے، شیرا کوٹ سے ٹرک، کار اور 30 لاکھ مالیت کا سامان بھی برآمد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے خصوصی مبشر علی جنجوا سے۔ جی مبشر، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ فرسٹ سرکل ہے جی، عباس علی کی زیر صدارت ایک ٹاسک فورس ہے جس کو یہ نشاندہی ہوئی کہ بند روڈ کے اوپر کچھ ٹرک ہیں جس میں HT پول اور LT پول کو ڈسکنیکٹ کر کے ٹرک میں لوڈ کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب وہاں پہ ٹرانسفارمر، کیبلز اور کنڈکٹر جو ہے وہ اتارا جا رہا ہے، جس پر انہوں نے موقع پر ہی متعلقہ SDO باندھ روڈ کو کال کی، ایکشن گلشن راوی کو یہ آگاہ کیا بھی سائٹ پہ جائیں اور ملزمان کو پکڑوا کر مقدمہ درج کروائیں۔ بروقت کارروائی کرتے ہوئے SDO متعلقہ جگہ پہ گیا، ایکشن صاحب وہاں پہ گئے، انہوں نے ان ملزمان کو پکڑا، گاڑیاں برآمد کی، کھمبے برآمد کیے، مقدمہ درج کرا کے ملزمان کو حوالات میں بند کروایا۔ جی 30 لاکھ روپے سے اضافی جو سامان تھا وہ بھی وہاں سے برآمد کیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ مبشر علی، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ فیروزپور روڈ کجوماتا ایٹن گارڈن کے رہائشی انتظامیہ کے خلاف LTA آفس پہنچ گئے۔ رہائشیوں نے سوسائٹی کو اپنی تحویل میں لینے کے لیے LTA کو درخواست دے دی ہے۔ فیروزپور روڈ کجوماتا ایٹن گارڈن کے رہائشی انتظامیہ کے خلاف LTA آفس پہنچ گئے۔ رہائشیوں نے سوسائٹی کو اپنی تحویل میں لینے کے لیے LTA کو درخواست دے دی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ فیروزپور روڈ کجوماتا ایٹن گارڈن کے رہائشی انتظامیہ کے خلاف LTA آفس پہنچ گئے۔ رہائشیوں نے سوسائٹی کو اپنی تحویل میں لینے کے لیے LTA کو درخواست دے دی ہے۔ فیروزپور روڈ کجوماتا ایٹن گارڈن کے رہائشی انتظامیہ کے خلاف LTA آفس پہنچ گئے۔ رہائشیوں نے سوسائٹی کو اپنے تحویل میں لینے کے لیے LTA کو درخواست دے دی ہے۔ سٹی پریس کلب کاہنہ صدر ڈاکٹر عدنان کی زیر قیادت سینئر صحافیوں کے وفد کا راشد لطیف میڈیکل کالج عارف میموریل ٹیچنگ ہسپتال کا دورہ۔ آپ کو بتائیں کہ سٹی پریس کلب کاہنہ صدر ڈاکٹر عدنان کی زیر قیادت سینئر صحافیوں کے وفد کا راشد لطیف میڈیکل کالج عارف میموریل ٹیچنگ ہسپتال کا دورہ۔ سٹی پریس کلب کاہنہ صدر ڈاکٹر عدنان کی زیر قیادت سینئر صحافیوں کے وفد کا راشد لطیف میڈیکل کالج عارف میموریل ٹیچنگ ہسپتال کا دورہ۔ اور آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ سٹی پریس کلب کاہنہ صدر ڈاکٹر عدنان کی زیر قیادت سینئر صحافیوں کے وفد کا راشد لطیف میڈیکل کالج عارف میموریل ٹیچنگ ہسپتال کا دورہ۔ سٹی پریس کلب کاہنہ صدر ڈاکٹر عدنان کی زیر قیادت سینئر صحافیوں کے وفد کا راشد لطیف میڈیکل کالج عارف میموریل ٹیچنگ ہسپتال کا دورہ۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں رپورٹر ڈاکٹر محمد عدنان سے جو اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جی عدنان، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، چیئرمین ہیلتھ پروفیشنل رپورٹر ایسوسی ایشن صدر سٹی پریس کلب کاہنہ ڈاکٹر محمد عدنان کی زیر صدارت سینئر صحافیوں کا راشد لطیف میڈیکل کالج عارف میموریل ٹیچنگ ہسپتال کا دورہ کیا۔ اس موقع پر CFO راشد لطیف میڈیکل کالج منصور صاحب اور میڈیکل ڈائریکٹر ڈاکٹر باور وٹو نے اسپتال میں مریضوں کو دی جانے والی سہولیات کے متعلق بتایا، مختلف ڈپارٹمنٹس کا وزٹ بھی کروایا۔ اس موقع پر CFO منصور صاحب، میڈیکل ڈائریکٹر ڈاکٹر باور وٹو نے مشترکہ بیان میں بتایا کہ اسپتال میں ہیلتھ کار پر 100% فری علاج کیا گیا ہے اور اس کے علاوہ گائنی اور نرسی کا بہترین وارڈ کا ہونا اس علاقے میں کسی نعمت سے کم نہیں۔ CFO منصور صاحب کا کالج میں بہترین سپورٹ گالا منعقد کروانے پر سپورٹس ڈائریکٹر جہانگیر عالم بٹر کو شاباش بھی دی۔ اس موقع پر راشد لطیف کالج کہنا تھا کہ راشد لطیف کالج میں ڈاکٹر کو تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی دی جائے گی۔ سینئر صحافیوں نے عارف میموریل ٹیچنگ اسپتال میں صفائی کے بہترین انتظامات اور اسپتال میں صفائی کے مریضوں کو دی جانے والی سہولیات دے کر اسپتال انتظامیہ کو خراج تحسین پیش کیا۔ جی بہت شکریہ ڈاکٹر عدنان، آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا۔
बहावलपुर में इंसदाद पोलियो मुहिम के हवाले से अहम इजलास हुआ, जिसकी सदारत डिप्टी कमिश्नर जाहिद परवेज वड़ाइच ने की। मजीद जानते हैं फजल जावेद खान की इस रिपोर्ट में। पोलियो से बचाव की जहरता मुहिम 24 अक्टूबर से शुरू होगी। इस दौरान 5 साल तक की उम्र के 7,99,000 से ज्यादा बच्चों को घर घर जाकर पोलियो से महफूज रखने के लिए कतरे पिलाए जाएंगे। इस सिलसिले में इंतजाम का जायजा लेने के लिए डिप्टी कमिश्नर जाहिद परवेज वड़ाइच की जेर सदारत दफ्तर कमेटी रूम में मुनक्कद हुआ। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर सिटी अनम फातिमा, असिस्टेंट कमिश्नर सदर मोहम्मद तैयब, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर्स मेडिसिन डॉक्टर खालिद महमूद रईन, DHO डॉक्टर खालिद चंदन, यूनिसेफ के नुमाइंदा डॉक्टर मोहम्मद जाकिर, WHO के नुमाइंदा डॉक्टर शिराज, जिला भर के डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर्स, डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट मोहम्मद खुर्शीद और दीगर मुतल्लिका महकमे के अफसरान मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि पोलियो से बचाव की मुहिम के तमाम इंतजाम मुकम्मल किए जाएँ और बर वक्त पोलियो टीमें दीगर मुतल्लिका अफसरान और स्टाफ की ट्रेनिंग मुकम्मल की जाए। उन्होंने हिदायत की पोलियो मुहिम के दौरान 5 साल तक की उम्र का एक बच्चा भी पोलियो की खुराक से महरूम न रहे। उन्होंने कहा कि तहसील सतह पर असिस्टेंट कमिश्नर की ज़ेर निगरानी पोलियो से बचाव की मुहिम के तमाम अमूर ऐसे तरीके से अंजाम दिए जाएँ। डिप्टी कमिश्नर ने शरकत से कहा कि इस आम कौमी जिम्मेदारी के अदायगी में सुस्ती गरफत न बरती जाए। DHO डॉक्टर खालिद महमूद रईन ने पोलियो मुहिम के इंतजाम बारे तफसीलात बताते हुए कहा कि 24 से 26 अक्टूबर तक पोलियो टीमें घर घर जाकर 5 साल तक की उम्र के बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाएगी और इस दौरान किसी भी वजह से रह जाने वाले। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि MT वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत इजलास का इनेकाद किया गया। रेवेन्यू और ऑपरेशन विंग के अफसरान और अमले ने शिरकत की। आपको बताएं कि MT वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत इजलास का इनेकाद हुआ। रेवेन्यू और ऑपरेशन विंग के अफसरान और अमले ने शिरकत की। एक बार फिर आपको बताएं कि MT वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत इजलास का इनेकाद किया गया। रेवेन्यू और ऑपरेशन विंग के अफसरान और अमले ने शिरकत की है। सेक्रेटरी चीफ एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ और मजहबी अमूर पंजाब मियाँ इब्रार अहमद की ज़ेर सदारत इजलास। तहसील एमरजेंसी रिस्पांस कमेटी के इजलास में एडिशनल सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर अहमद अफनान, DTH डॉक्टर जाहिद, मेडिकल सुपरिटेंडेंट दाता दरबार हस्पताल डॉक्टर अब्दुल हमीद, एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार शाहिद हमीद समेत ज़िला इंतज़ामिया की शिरकत। इजलास में दाता गंज बख्श शाह टाउन में डेंगू सर्विलेंस की सरगर्मियों का जायजा लिया गया। सेक्रेटरी औकाफ ने इजलास में डेंगू रिस्पांस कमेटी को खसूसी हिदायत जारी की। टाउन भर में हॉट स्पॉट में चेकिंग के अमल में कोताही बर्दाश्त नहीं। सेक्रेटरी औकाफ ने कहा कि डेंगू लार्वा बरामद होने पर इंतज़ामिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। डेंगू का तदारुक इंतहाई ज़रूरी है। उमरकोट की तहसील कुनरी के मकामी स्कूल में साइंसी प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें तलबा की कसीर तादाद ने शिरकत की। मज़ीद जानते हैं अनवर मेमन की इस रिपोर्ट में। उमरकोट की तहसील कुनरी में स्पार्को की जानिब से वर्ल्ड स्पेस वीक पाकिस्तान के तहत गवर्नमेंट काजी सुल्तान हायर सेकेंडरी स्कूल कुनरी में एक अवेयरनेस प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें तलबा को साइंसी दुनिया के बारे में आगाही दी गई। शुरकावा तलबा ने कोहिनूर न्यूज़ से बात करते हुए कहा कि हम काजी सुल्तान हायर सेकेंडरी स्कूल कुनरी में ये वर्ल्ड स्पेस वीक मना रहे हैं। इस वीक मनाने का मकसद बच्चों को वर्ल्ड स्पेस के हवाले से नॉलेज देना है और अवेयरनेस देना है और अपने बच्चों को जदीद साइंसी तालीम से आरास्ता करना है। और इस मकसद से बच्चों ने जो स्टॉल बनाए हैं, जो काम किया है, ये बताता है कि हमारे बच्चों के अंदर टैलेंट मौजूद है। ज़रूरत इस बात की है कि बच्चों को उस तरफ ले आएँ और बच्चों में अवेयरनेस पैदा करें। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए हमने ये पहली मरतबा एक स्टेप लिया है। उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ताला इसको अगले साल और आगे ले जाएंगे। थैंक यू। आज गवर्नमेंट बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल काजी सुल्तान में वर्ल्ड स्पेस वीक आलमी खिला याफ्ता मनाया जा रहा है। यहाँ पे बच्चों ने मॉडल्स बनाए हैं, मुख्तलिफ मॉडल सेटेलाइट के, स्पेस के, सोलर सिस्टम के मॉडल्स बनाए और उन्होंने जो प्रेजेंटेशन मॉडल्स की दी है। माशाल्लाह ऐसे मॉडल्स हैं। यहाँ तेल के कॉलोनी में बहुत अच्छा प्रोग्राम किया गया है यहाँ पे और यहाँ बच्चों ने बेहतरीन नमूने से एक्सप्लेनेशन की है। बुलेटिन में अभी वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। हजरत सैयद अजीजुद्दीन अलमारूफ हजरत पीर मकी रहमतुल्लाह अलैह का 832वां सालाना उर्स तकरीबात का आगाज़ डायरेक्टर जनरल औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने रस्म चादर पोशी से किया। मज़ीद तफसीलात सलमान शाह की इस रिपोर्ट में। हजरत सैयद अजीजुद्दीन अल हसनी वल हुसैनी अल मारूफ हजरत पीर मकी रहमतुल्लाह अलैह के 832वें सालाना उर्स मुबारक की तकरीबात का बाकायदा आगाज डायरेक्टर जनरल मजहबी अमूर औकाफ पंजाब डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी, जोनल एडमिनिस्ट्रेटर व मैनेजर औकाफ लाहौर व दीगर मुशाइख अज़ाइम ने मज़ार अक़दस पर चादर पोशी से किया। महकमा औकाफ ने ज़ायरीन की सहूलत और दरबार शरीफ पर आने वाले ज़ायरीन के लिए खुसूसी इंतजाम किए हैं। उर्स के अयाम में तकसीम लंगर के लिए 2,66,000 रुपए मुख्तस किए गए हैं। इस मौका पर सिक्योरिटी के खुसूसी इंतजाम किए गए हैं। दरबार के लिए आने वाले रास्तों पर वॉक थ्रू गेट्स लगाए गए हैं। उर्स की इफ्तिताई तकरीब से डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी का गुफ्तगू करते हुए कहना था कि औलिया कराम ने अफकार और तालीमात को मुकम्मल तौर पर अहकाम शरीयत के ताबे करार दिया है। उन्होंने तसव्वुफ को शरीयत का अमीन और निगहबान बनाकर पेश किया और यूं बड़े सगीर में एक ऐसे इस्लामी मकतब तसव्वुफ की बुनियाद रखी जिसकी बुलंदियों पर हमेशा शरीयत और तरीकत का परचम लहराता रहेगा। लाहौर में एलडीए की सीबीए वर्कर्स यूनियन की तरफ से मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से महफिल का एहतमाम किया गया। डायरेक्टर जनरल एलडीए आमिर अहमद खान, सीईओ पैनोरामा मोहम्मद माजिद भट्ट, रहीम स्टोर और फ्राई चिक्स के मालिक अब्दुल राफी ने शिरकत की। तफसीलात जानते हैं जुनेद अशरफ की इस रिपोर्ट में। लाहौर में लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी की सीबीए वर्कर्स यूनियन की तरफ से मिलादुल नबी की मुनासबत से अजीमुल शाह महफिल का एहतमाम किया गया। एलडीए वर्कर्स यूनियन के सदर चौधरी काशिफ गुज्जर और सेक्रेटरी शाहिद जमाल बाकिर और ओहदेदारान ने जश्न मिलादुल नबी की महफिल के बेहतरीन इंतजाम किए। महफिल मिलाद में डायरेक्टर जनरल एलडीए आमिर अहमद खान की, सीईओ पैनोरामा मोहम्मद माजिद भट्ट, रहीम स्टोर और फ्राई चिक्स के मालिक अब्दुल राफी ने खसूसी शिरकत की। महफिल पाक में पाकिस्तान के मारूफ सना ख्वाओं ने हदिया नात पेश किया। डायरेक्टर जनरल एलडीए आमिर अहमद खान का कहना था, बस ये मुझे बड़ी सआदत हासिल हुई है जी। यूनियन वालों ने जनाब मुझे इस नेक मकसद के लिए मुझे इनवाइट किया है और ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का महीना है और हमारे लिए इससे खूबसूरत, इससे ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ और इससे ज़्यादा खुशी वाला महीना मुसलमानों के लिए नहीं है। और ये मैं अपनी खुशकिस्मती समझता हूँ कि इस फंक्शन के लिए मुझे इन्होंने जो एलडीए की यूनियन है, जो कि एलडीए के लिए काफ़ी तामीरी यहाँ के मुलाजमीन के लिए काम कर रही है, मेरी इनके साथ कोऑर्डिनेशन में हर वक्त ये हम जहद कोशिश करते रहते हैं कि कोई ना कोई मुलाजमीन को रिलीफ दे सकें। मैं भी जो मकदूर पर मेरी कोशिश होती है मैं दूँ और इन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि इस महफिल के लिए बुलाया है। मुझे बड़ी खुशी हो रही है यहाँ पर। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, ये उसका मिलाद है जिसके लिए ये सारी कायनात बनी है। चरिंद परिंद हर चीज़ उसी के लिए बनी है, तो हम क्यों ना उसका मिलाद बनाएं, क्योंकि इस महीने में तो हर चरिंद परिंद भी मिलाद मनाता है। तो जिसकी वजह से हम हैं, जिसकी वजह से सारी कायनात है, तो हमें भी चाहिए और हर इंसान को चाहिए कि इस मिलाद को मनाएं। और हमने एलडीए में ये शुरुआत की है। मेरी कोशिश है कि ये हर इदारा पंजाब का, पाकिस्तान का इसी तरह झूमे जिस तरह आज एलडीए झूम रहा है। सरकार की आमद मरहबा। इस महफिल को और पुरजूर नूर बनाने के लिए हमारी पूरी यूनियन ने मिलकर 2 उम्र की टिकट्स का ऐलान किया है। जो टिकट्स जो खुश नसीब जाएंगे वो इदारे के लिए खुशियों के लिए दुआ करेंगे और सरकार की दीदार नसीब होगा। ये आज की पुररौनक महफिल आप नज़ारा कर सकते हैं, कैसी पुररौनक महफिल है, जैसे हजूर पाक खुद उसमें तशरीफ़ लाए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इतनी ज़्यादा ईद मिलादुन नबी का महीना है और हमने इनका इनकाद इस एलडीए में इंशाल्लाह किया है और इस पुररौनक महफिल का और बड़ी ही पुररौनक है। थैंक यू सर, बहुत मेहरबानी। उलमा कराम ने सीरतुल नबी पर रोशनी डाली। महफिल मिलाद में हाजिरीन में 2 खुश नसीबों को बजरिया कुरंदाजी उम्रा के टिकट तकसीम किए गए। महफिल के इख्तिताम पर हाजिरीन के लिए वसी लंगर का एहतमाम किया गया। कैमरामैन मोइस के हमरा जुनेद अशरफ, कोहिनूर न्यूज, लाहौर।
ज़िला इंतज़ामिया लाहौर ने रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत की मुनासबत से महफिल का इनेकाद किया। DC लाहौर मोहम्मद अली, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर, असिस्टेंट कमिश्नर सिटी मोहम्मद मुर्तज़ा ने शिरकत की। महफिल मिलाद में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस एंड प्लानिंग, डिप्टी डायरेक्टर इमरान मकबूल समेत दीगर अफसरान भी शरीक हुए। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। ज़िला इंतज़ामिया लाहौर ने रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व सादत की मुनासबत से महफिल मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया। महफिल मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में DC लाहौर मोहम्मद अली, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर, असिस्टेंट कमिश्नर सिटी मोहम्मद मुर्तज़ा, डिप्टी डायरेक्टर इमरान मकबूल समेत दीगर अफसरान ने शिरकत की। DC ऑफिस लाहौर में महफिल मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया। महफिल मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आगाज तिलावत कुरान पाक से किया गया और नात ख्वां ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में नातिया कलाम का नजराना पेश किया। नात ख्वां हाफिज मोहम्मद वसीम रजा अतारी, एहसन रजा अवैसी, आगा नुसरत, हाजी अब्दुल्ला कादरी, अहमद रजा कादरी ने नातिया कलाम पेश किया। एंकर पर्सन इकरारुल हसन ने भी महफिल मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नातिया कलाम पेश किया। DC लाहौर मोहम्मद अली का कहना था महफिल मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिर में दुआया कलाम भी पेश किया गया। कैमरा टीम के हमरा जुनैद अशरफ, कोहिनूर न्यूज़ लाहौर। साहिवाल में भी 12 रबीउल अव्वल की तैयारियां जारी है। शहर भर में महाफिल का इनेकाद किया जा रहा है। मज़ीद जानते हैं फ़हीम सिद्दीकी की। रबीउल अव्वल का माह आशिकान रसूल के लिए खुशियों और मुसरतों का माह है। 12 रबीउल अव्वल के शुरू होते ही हर तरफ सजावट शुरू हो जाती है, चिरागा किया जाता है, आशिकान रसूल इकट्ठे होकर अकीदत का इजहार करते हैं, रैलियां निकाली जाती हैं, दुरूद सलाम भेजा जाता है। आशिकान रसूल अपनी अकीदत का इजहार भरपूर तरीके से करते हैं। इस सिलसिला में जमीयत उलमा पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम रैली निकाली गई, जिसमें बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। साहिवाल से सारी क़यादत ने शिरकत की। इस मुबारक माह को मनाने के लिए शहर भर में जोरों शोर से तैयारियां जारी हैं। जैसे जैसे आका करीम की वलादत बासादत का दिन करीब आ रहा है, साहिवाल शहर की रौनकों में इजाफा हो रहा है। हर तरफ चिरागा किया जा रहा है और झंडियां लगाई जा रही हैं। बुलेटिन में अभी वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस्लामाबाद में तंजीम अल-इख्वान पाकिस्तान का बेसत रहमत आलम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। इस मौके पर अमीर अब्दुल कदीर ऐवान शेख, सिलसिला नक्शबंदिया अवैसिया और सरबराह तंजीम अल-इख्वान ने शुरका से खिताब किया। अमीर अब्दुल कदीर ऐवान शेख ने कन्वेंशन से खिताब में कहा कि इजहार मोहब्बत को पैमानों में नहीं तोला जा सकता। अल्लाह करीम हमें ऐसी हकीकत अता फरमाए जो हमारे किरदार से आया हो। उन्होंने कहा कि हमें इनफरादी सतह से लेकर इज्तमाई तौर पर अपने वतन अजीज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सोचना होगा। जब हम इसकी तामीर को मुकद्दम रखेंगे तो इसके हर इदारे, हर शोबे का तहफ़्फ़ुज़ करना होगा। अमीर अब्दुल कदीर ऐवान ने अब कहा कि अपने ज़ाती मफादात को बलाए ताक रख कर कुर्बानी देकर अपना हिस्सा डालना होगा। उम्मत मुसलमान में मुस्बत किरदार अदा करके इत्तफ़ाक़ का सबब बने, नताइज अल्लाह करीम पर छोड़ दें। रबीउल अव्वल की निस्बत से सिलसिला नक्शबंदिया अवैसिया के तहत मुल्क भर में शान रहमतुल्लिल आलमीन के प्रोग्राम में ताहिर सरफराज ऐवान, अब्दुल्ला गुल, चौधरी जमर्द खान, चेयरमैन बैतुल माल अब्दुल कयूम सुमरो, अली मोहम्मद खान, जावेद इखलास ने शिरकत की। सिलसिला आलिया के जिम्मेदारान, जिनमें मेजर रिटायर्ड गुलाम कादरी, डॉक्टर नवीद बाबर, सूफी बशीर अहमद अलवी समेत दीगर अफराद शामिल थे। कन्वेंशन के अख्ताम पर मुल्क की सलामती और बका की इज्तिमाई दुआ भी कराई गई। सियालकोट में रेस्क्यू ऑफिसर नवीद इकबाल के ज़ेर एहतमाम महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें रीजनल एमरजेंसी ऑफिसर गुजरांवाला सैयद कमाल आबिद समेत दीगर अफसरान ने शिरकत की। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद मुश्ताक भट्टी की इस रिपोर्ट में। महफिल मिलाद मुस्तफ़ा में मुख्तलिफ नात खानों ने आकाए दो जहान सरवर कायनात नबी रहमत की शान अक़दस में नजराना अकीदत पेश किया। बाद अज़ां
नबी रहमत दो जहां की शान मुबारक और सीरत पाक के मौजू पर आलम दीन जनाब मोहतरम हजीफ़ा वसीफ़ और आलम दीन व मौलम मौलाना सजाद ने खिताब फरमाया। उन्होंने अपने खिताब बयानात में क्या अल्लाह ने फिर जब नबी आखिर ज़मान की बैसत फरमाई तो अल्लाह ने जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम जो अल्लाह का सबसे मुक़र्रब फरिश्ता है, जिसकी जिम्मेदारी अल्लाह के पैगाम को अंबिया तक पहुंचाना होता है। इस मौके पर रीजनल एमरजेंसी ऑफिसर गुजरांवाला सैयद कमाल आबद ने कहा कि दौरे हाज़र में मुसलमानों की ज़वाली की वजह दीन इस्लाम से दूरी है। तरक्की की मनाज़िल ना करने के लिए कुरान और सीरत की रहनुमाई और उन पर अमल पैरा हुए बगैर मुमकिन नहीं। अशरा शान रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से तैयारियां जारी। डायरेक्टर जनरल औकाफ पंजाब डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी की जानिब से अलहमरा आर्ट्स गैलरी शाहराह कायद आज़म लाहौर में कुतब बासीरत तैयबा इस्लामियात व पाकिस्तानियत की सह रोज़ा नुमाइश का इफ्तिताह किया गया। डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने कहा कि उसवा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्बा का शौक़ पैदा करने के लिए सीरत तैयबा का मुताला ज़रूरी है। पत्तोकी में असातिज़ा के आलमी दिन की मुनासबत से तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें असातिज़ा समेत तुलबा ने भरपूर शिरकत की। मज़ीद जानते हैं मियां आसिफ सईद की इस रिपोर्ट में। पत्तोकी गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में टीचर्स डे के हवाले से पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जहां CEO एजुकेशन कसूर मेल एंड फीमेल टीचर्स के साथ तुलबा और तालबात की कसीर तादाद ने शिरकत की। तुलबा ने आने वाले मौजूद मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया और फूलों की पत्तियां निशावर की, जबकि असातिज़ा इकराम ने मौजूद मेहमानों को फूलों के गुलदस्ते पेश किए। तकरीब का बाकायदा आगाज तिलावत कुरान पाक से किया गया, जिसके बाद स्कूल के कम उम्र बच्चे ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया अकीदत का नजराना पेश किया। बच्चे की सुरीली आवाज़ और बेहतरीन अंदाज ने आने वाले मुअज़्ज़िज़ीन और हाज़रीन को खूब मुतासर किया। खूबसूरत नातिया कलाम पेश करने पर महकमा तालीम के अफसरान ने बच्चे को नकदी इनाम पेश करके उसकी हौसला अफजाई की। खुसूसी तकरीब में मुक़र्रिरीन ने खिताब करते हुए असातिज़ा इकराम की खिदमात को खूब सराहते हुए उन्हें खराज तहसीन पेश किया। फैसलाबाद में अलमदीना फुटबॉल क्लब के ज़ेर एहतमाम टूर्नामेंट इफ्तिताही तकरीब के मेहमान खसूसी मियाँ इरफान मनान थे। मज़ीद जानते हैं सैयद मुरीद हुसैन की इस रिपोर्ट में। अलमदीना फुटबॉल क्लब के ज़ेर एहतमाम फुटबॉल टूर्नामेंट की इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियाँ इरफान मनान मेहमान खसूसी थे। इफ्तिताही मैच अलमदीना फुटबॉल क्लब और पटियाला फुटबॉल क्लब के माबैन एक कांटेदार मुकाबला हुआ। तकरीब में शहरियों की बड़ी तादाद उमड़ आई। मेहमान खसूसी मियाँ इरफान मनान ने कोहिनूर न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा, जी मैं समझता हूँ कि ये मदीना टाउन के अंदर ये जो फुटबॉल ग्राउंड है ये नौजवानों के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है, और अलमदीना फुटबॉल की इंतज़ामिया, हमारे भाई आसिफ साहब और उनके सारे साथी, जो शब रोज़ मेहनत का नतीजा है कि जिस तरह से इन्होंने ये ग्राउंड मेंटेन की हुई और जिस तरह से यंगस्टर्स आकर यहाँ पर खेलते हैं। ये मैदान खेलों के आबाद होंगे तो हस्पतालों में मरीज़ों का रश कम होगा। आज ज़िंदगी जिस तरह से नौजवान नस्ल इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन से जकड़े हुए हैं, उनको उनसे आज़ाद करवाने के लिए खेलों को और मैदानों को आबाद करना बहुत ज़रूरी है। इलाका में खेलों की सरगर्मियों को जारी रखने और नौजवानों की भरपूर हौसला अफजाई पर टूर्नामेंट के मुंतज़मीन के इस इक़दाम को शहरियों की जानिब से खूब सराहा गया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।